वेलकम नाज़रीन, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के साथ कमरुज़्ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है। मुल्क में इस वक्त इलेक्शन का दौरा, लेकिन एक बेयकीनी की सूरत हाल मुसलसल चल रही है। और अब फिर जो ताज़ा तरीन सूरत हाल हुई है हमारी सरहद के ऊपर, और जो एक ईरान की तरफ से कह लें कि जो मिसाइल दागे गए हैं और या जो ड्रोन हमला हुआ, उसके बाद एक मरतबा फिर बेयकीनी की सूरत हाल, और उसके साथ साथ जो सियासी माहौल है वो भी किस किस्म का। इसी तमाम सूरत हाल के ऊपर आज हमने अपने साथ दावत दी है सीनियर सहाफ़ी जनाब शफीक अवान साहब को, जिनकी बहुत आप कह लें गहरी नज़र है पाकिस्तान की सियासत के ऊपर भी और इंटरनेशनल सिनेरियो के ऊपर भी। इन्हीं से जानते हैं कि ये इबहम अभी तक है, क्यों है, और अगर आगे बढ़ रहा है या इनको लग रहा है कि इबहम ख़त्म हो जाएगा। बहुत शुक्रिया शफीक साहब टाइम देने का। ये जो अब आया है, क्योंकि ये बार बार बातें चल रही थी कि इलेक्शन नहीं होंगे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने 25 करोड़ बैलेट पेपर की छपाई का ऑर्डर दे दिया, और फिर कहा गया कि अब तो इलेक्शन हो जाएंगे। लेकिन ये रात के वाक़ये के बाद एक मरतबा फिर ये बेयकीनी की सूरत हाल है। इलेक्शन को कितने दिन रह गए? 8 फरवरी कितने दिन रह गए? तो तकरीबन रह गए 20-22 हैं। दिन। हाँ, आपको नजर आ रहा है इलेक्शन को, बाहर इलेक्शन का माहौल नजर आ रहा है आपको? कुछ उम्मीदवारों ने कैंपेन तो शुरू कर दी हुई है। मैं ओवरऑल माहौल की बात कर रहा हूँ, 2-4 उम्मीदवारों की बात नहीं कर रहा मैं। और आपने अब्दुल्ला साहब का इंटरव्यू देखा आज जो एयर में चला है, नहीं मुझे व्हाट्सएप जो किया, वो तो कहते हैं इलेक्शन होंगे ही नहीं। मौलाना फजल रहमान का तो उनका पुराना मौलाना मौक़िफ़ है ना। फजल रहमान की वजह यह है कि वो अपना इलेक्शन देखें, बेनज़ीर के दौर में इलेक्शन, जब बेनज़ीर आई थी इलेक्शन हो रहे थे ना, बेनज़ीर शहीद हुई, इलेक्शन ख़त्म हो गया, सब कुछ वाइंड अप हो गया। तो अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान किसी ऐसे हादसे का मुतमिल नहीं हो सकता। लेकिन मुझे अब जो मेरा तजर्बा है, मुझे वो इलेक्शन होता नज़र नहीं आ रहा। अब इसका क्या अपना रिजल्ट निकलेगा, क्या होगा, कैसे, क्या, ये भी बिल्कुल ब्लैंक ना, आगे बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। अगर 8 को इलेक्शन नहीं होंगे तो क्या होगा? क्योंकि लोग पिटिशनें दायर कर रहे हैं, सेनेट की 3-4 करारदादें आ गई हैं। फिर ईरान का एक आइसोलेशन में वाक़या है, वहाँ बलूचिस्तान में वाक़या आइसोलेशन में है। उसका ऐसे उस पर नेशनल सिनेरियो पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, इंटरनेशनली पड़ता है, लेकिन उसको मैं इतना नहीं समझता कि उसके लिए वो इलेक्शन पोस्टपोन कर देंगे। लेकिन हमारे अंदरूनी हालात जो, हमारे लॉ एंड ऑर्डर के हालात जो हैं, वो मुझे लग रहा है कि ना इलेक्शन जो है वो शायद ना हो, क्योंकि अच्छा शफीक इलेक्शन का साहब, माहौल नहीं बन रहा ना। आपने बात की कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत, लेकिन उनकी शहादत के बाद बहरहाल इलेक्शन मतलब जो दिसंबर में होने जा रहे थे वो कुछ अरसे के अल्तवा के बाद फरवरी में हो गए, यानी कि 3-4 महीने के अल्तवा के बाद। ये जो माहौल है इसमें तो ये है कि अगर लोग कहते हैं कि ऐसी बेयकीनी की सूरत हाल, अगर इलेक्शन ना हुए तो फिर ये 2 साल 3 साल के लिए आगे जाएंगे। अब उसमें देखें, अगर अब इलेक्शन है ना हुए तो हमारी इकानमी को फ़र्क पड़ेगा। हमारी इकानमी देखिए कहाँ खड़ी है। और एक बार इलेक्शन हो गए, मुंतखब हुकूमत आ गई, लंगड़ी आई, लूली आई, अंधी आई, बहरी आई, एक बार आ जाएगी, तो लोग डील करते हैं आपसे जो आपकी ना स्टेबल हुकूमत हो। अब पीटीआई को आपने टोटल बाहर निकाल दिया है। और क्या इस अगर फ़र्ज करें इलेक्शन हो गए तो कौन तस्लीम करेगा? और ये हुकूमत कितने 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 अरसे चलेगी? आप ये देखें, अगर माजी में ऐसी जो हुकूमतें बनी हैं, उनकी जो है मुद्दत है वो बहुत कम हुई है। तो इस तरह ये इसको ना कोई कोई आलमी सतह पर तस्लीम करेगा, ना लोकली तस्लीम करेगा। और असेंबली में वही धींगा मुश्ती होगी, और फिर वही चीज़ें आएंगी कि हम लोग जमहूरियत के काबिल नहीं हैं। तो आपको क्या लगता है कि फिर इलेक्शन कितने अरसे के लिए इल्तवा का शिकार हो सकते हैं, कोई टर्म कितनी है? देखिए, इसमें मैंने पहले कहा ना, हमारी इकॉनमी का बहुत बुरे हालात है। इकॉनमी तब बेहतर होगी जब इलेक्शन हुए। अगर इलेक्शन ना हुआ तो मुझे आपकी बात में वजन नज़र आता है कि फिर 2 साल के लिए मुलतवी हो जाएंगे, फिर वो चंद माह के लिए नहीं होंगे। क्योंकि आपने बेनज़ीर का वादा दिया जा रहा, वो एक बड़ा हादसा था। और हादसे का अल्लाह ना करेंगे कि हम एक और हादसा देखें। हादसे की शुरू में तो सूरत हाल और होगी, लेकिन आप देखें ना, हमारे जो जो सारा इसके मैनेजर हैं, वो कोई सिविलियन नहीं है, वो हमारी एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, और वो भी देखेगी कि हम उन्होंने इकॉनमी बेहतर करनी है। इकॉनमी बेहतर करने के लिए टाइम चाहिए 2-2.5 साल 3 साल का। और वो ये नहीं चाहेंगे कि जो कुछ भी अपने इकॉनमी के लिए बेहतरी कर रहे हैं वो बिल्कुल धड़ाम से गिर जाए। हमारे इस वक्त जो इलेक्शन के प्लेयर्स हैं, मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, बिलावल भुट्टो जरदारी, आसफ अली जरदारी, और ये बाकी जितने भी हैं, ये कितना इस माहौल को बर्दाश्त कर पाएंगे या सपोर्ट कर पाएंगे इलेक्शन के अल्तवा को? अब देखें, ये पीपल्स पार्टी तो चाहती है इलेक्शन। पीपल्स पार्टी का ना, वो कहते हैं ना कि रहमियार होते ज़िला कोई नहीं होते, कांस्टेबल सुपर ओहदा कोई नहीं। उनका सारा इंटरेस्ट है सिंध में। सिंध में वो जीतेंगे, सिंध में उनका अपना, सिंध को वो इसलिए चाहते हैं कि जितना उनका हिस्सा है वो मिल जाए। वो इसलिए कह रहे हैं कि इलेक्शन हर हाल में हो। और अगर वो उनको ले लें, वो तो कहते हैं इलेक्शन हो। लेकिन ओवरऑल सिनेरियो देखें, ओवरऑल सिनेरियो अब कल परसों जो लेटेस्ट आया, सर्वे आया, उसमें जो पीटीआई वो 80% है, नून लीग 20% और पीस पार्टी 3-4%, बाकी जब जमातों को लगा लें, टीएलपी को 1% है। अब देखें ना, जो सर्वे पे सर्वे आ रहे हैं, वो
چاہے اپنا نا چاہے ان کو انتخابی نشان نہیں ملا، اب وہ کہتے ہیں ان کا پلان سی ہے. پلان سی کیا آتا ہے اور کس طرح وہ اس کو کرتے ہیں. اگر لوگ ووٹر اس دن باہر نکل آئے، آپ نے کہا نا الیکشن، اگر الیکشن ہوتا ہے ووٹر اس دن باہر نکل آئے تو پھر جو ہے وہ پی ٹی آئی کو آنے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور اسٹیبلشمنٹ یہ کبھی نہیں چاہے گی. ان کا پلان سی سامنے آنے دیں. وہ کیا ہو، ابھی تو لوگ ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں. یہ ہوگا وہ اپنے تمام کینڈیڈیٹ کو ویب سائٹ پہ دے دیں گے، سوشل میڈیا پہ دے دیں گے، ان کو ووٹ دیں. اگر ووٹر اس سے نکل آیا، جس طرح آپ کو پتا ہے نا ضمنی الیکشن ہوئے تھے 17 سیٹوں پہ ہوئے تھے نا، پورا آپ کا جو میڈیا، پورا آپ کا سوشل میڈیا، پورے 20 آپ سیٹوں پہ ہوا. کا 20 سیٹ جو پورے انالسٹ سب یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ایون آپ کے اسٹیبلشمنٹ یہ کہتے 20 سیٹوں پہ ہوگا. سارے الیکٹیبلز ہیں. کہ انہوں نے کہا یہ پی ٹی آئی کو 3 سیٹیں ملیں گی. ہوا کیا؟ ہاں، لوگ باہر نکل، لوگوں نے غصہ نکالا اور وہ 17 سیٹیں غالباً لے گئی تھی. 16 سیٹیں پی ٹی آئی دے گی اور 4 مسلم لیگ. 16 لے گئے، لیکن 17 پہ جو کراچی کا تھا وہ بھی جس طرح بیک ہاں وہ تو بڑھے گا، قومی اسمبلی کی وہ دوسری آپ کو اسمبلی. سامنے ہے نا. اس لیے دیکھیں یہ اگر ووٹر باہر نکل آیا نا، سب سے بڑی طاقت ووٹر ہے. ووٹر باہر نکل آیا تو کوئی وہ اس کو نہیں روک سکتا. اور وہ اسٹریٹجی جو بنا رہے ہیں وہ سب سامنے آئے گی، تب آئے گی. تو جب ایک بار اپنے ویب سائٹ پہ سارے کینڈیڈیٹ دیں گے، اس کا لوٹا نشان ہے، اس کے لالٹن ہے، اس کی گاڑی، اس کا ٹرک ہے، جب یہ ساری چیزیں آ گئی تو لوگوں نے اپنا غصہ نکالنا ہے. وہ جب بائی الیکشن ہوا تو لوگوں نے غصہ نکالا تھا، اور تمام میرے سمیت جتنے انالسٹ سب یہ کہہ رہے تھے نہیں بھائی یہ مسلم لیگ نون پنجاب میں حکومت بنا گئی. لیکن الٹ ہو گیا. اب لوگوں کو غصہ دیکھیں نا، آپ نے بلے کا نشان چھین لیا ہے. اور چیف جسٹس سے ہمارے جو جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، جس طرح کے آبزرویشن دے رہے ہیں، اور کھوسا صاحب نے بڑی عدالت میں کہتے ہیں کہ ہم اپنی پٹیشن واپس لیتے ہیں، یعنی ان کا ہمیں آپ پہ اعتبار ہی نہیں ہے. یہ چیزیں لوگ بائے کرتے ہیں. اور ووٹر جب غصہ ایک ہی طرح نکلتا ہے کہ بیلٹ پیپر والے دن، جب ووٹ والے دن اپنا بیلٹ پیپر سامنے آتا ہے، ووٹر اپنا غصہ تب نکالتا ہے. ہاں ایک جس کا مجھے ماضی میں ہوتا رہا ہے کہ اگر وہ اچھا مسلم لیگ نون سے بات کروں، کہتے ہیں اسی ڈبے پر دینے نے، یعنی وہ ڈبے کہتے ہیں ڈبے ریپلیس ہوں گے. اگر ڈبے ریپلیس ہوئے تو بھائی پھر اس ملک میں کیاس ہوگا. پھر وہ امن امان تو اب چھوڑ دیں، پھر انٹرنیشنل میڈیا کیسے مانے گا، وہ انٹرنیشنل ہماری برادری کیسے مانے گی کہ یہ الیکشن فیئر اینڈ فری ہیں. ان کے اپنے جو ہیں میکینکس ہوتے ہیں الیکشن فیئر اینڈ فری چیک کرنے کے. تو پھر وہ اس حکومت کی سے کیا ہوگی. اچھا یہ 25 کروڑ بیلٹ پیپر چھپ رہے ہیں، یہ مجھے تھوڑا سا سائنس سمجھا دیں کہ اتنے زیادہ بیلٹ پیپر، ووٹر تو آپ کا 25 کروڑ نہیں ہے، اتنے زیادہ بیلٹ پیپر کیوں چھپوائے جا رہے ہیں؟ اسی سے بھی لوگ بہت سارے سوال. ہماری ٹوٹل آبادی کتنی ہے؟ ہماری ٹوٹل آبادی 24-25 کروڑ ہی کی جاتی ہے. یہ کس نے کہا آپ کو؟ یہ الیکشن کمیشن کا آرڈر ہے 25 کروڑ بیلٹ پیپر کا. 25 کروڑ سر 25 کروڑ سن لیں نا، اس میں صوبائی اسمبلیوں میں، قومی اسمبلیوں میں ساری ہیں نا. اب ایک بندہ ووٹ ڈالے گا، وہ تو 2 ووٹ ڈالے گا نا. اس کو ملٹیپلائی کر کے دیکھ لیں کیا ہوتا ہے، ٹوٹل ووٹر دیکھ لیں. میرے خیال ہے بڑی یہ نا ایمبیگوس یہ فگر ہے، اس کو چیک کرنا پڑے گا. اگر واقعی اتنے ہیں تو یہ بڑا سوالیہ نشان ہے. اور وہ جو نون والے یہی کہتے ہیں جناب ہم آ رہے ہیں، ہمارے بیلٹ بکس بھرے ہوں گے. اگر یہ صورت حال ہے الیکشن سے پہلے وہ یہ کہہ رہے ہیں، تو پھر آپ میں کون الیکشن کو مانے گا؟ ہمیں چھوڑ دیں، ہمارے پاکستانی کی اوقات کیا ہے، وہ تو جو اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے وہی ہوگی. لیکن یہ ہے کہ ان کو انٹرنیشنل کو کون مانے گا؟ اور دیکھیں آپ کی جتنی IMF دوسرے انٹرنیشنل ادارے وہ ڈیل کرتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ اس کا مینڈیٹ کیا ہے. اگر مینڈیٹ ایسا ہوا کہ جس میں کسی کو اپنا ان کو جو میں خیرات میں تو خیرات ہی کہوں گا، خیرات دینے والے ہیں، قرض دینے والے ہیں، جب وہ یہ دیکھیں گے کہ بھائی ان کا مینڈیٹ ہی وہ ڈیوبیس ہے، وہ مشکوک ہے، تو پھر وہ کیوں ہمارے پاس آئیں گے؟ تو یہ پاکستان اس وقت نا ڈول ڈرم، یعنی کہتے ہیں ایک بڑی عجیب سی صورتحال میں پھنسا ہوا ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ وہ اپنے مرضی کا رزلٹ لائے تو اس کو دنیا نہیں مانے گی. اور اگر وہ اپنا لوگوں کا اپنا عوام کا رزلٹ وہ کریں گے تو وہ پھر اس کو منظور نہیں ہے. تو یہ بڑے ہم نہیں، تو یہ تو سب کا اتفاق ہے نا، آپ کا بھی باقیوں کا بھی، کہ پاکستان کے مسائل کا حل الیکشن میں ہے، لیکن فیئر اینڈ فری الیکشن. تو کیا مطلب کوئی ضد ہے کہ پی ٹی آئی اگر جیتی ہے تو ہم نے قبول نہیں کرنا؟ کوئی ایسی ضد ہے؟ بالکل ضد ہے. آپ دیکھ لیں نا اب تک کیا ہو رہا ہے. اب دیکھیں اے این پی نے بھی الیکشن نہیں کرائے. ANP کو 20,000 جرمانہ کر کے لالٹین دے دی انہوں نے. میں دیکھیں میں 86 سے الیکشن کور کر رہا ہوں مختلف پارٹیوں کے، اور الیکشن ایسے ہوتے ہیں، سارے ان اپوز ہوتے ہیں. مسلم لیگ نون ان اپوز ہوئی ہے، پیپلز پارٹی ان اپوز ہوئی ہے، JUI ان اپوز ہوئی ہے، یہ آپ کی کاف لیگ ان اپوز ہوئی ہے، MKM ان اپوز ہوئے ہیں. باقیوں کو چیک نہیں کیا. آپ لوگ دیکھیں، لوگ یہ بائی کر، لوگ یہ دیکھتے ہیں نا کہ سب کے ساتھ رویہ اور ایک پارٹی سے رویہ اور ہے. لیٹسٹ آپ دیکھ لیں ANP 20,000 جو منع کر کے ان کو الاؤ کر دیا، اور سمبل بھی وہی دے دیا. اور ایک پارٹی کو انہوں نے ٹارگٹ کیا، وہ نہیں اس کو نہ سمبل دینا ہے، نہ اس کو الیکشن لڑنے دینا ہے. اب بھی دیکھا جو امیدوار ہیں ان کو اٹھا رہے ہیں، ان کے پرچے ہو رہے ہیں، ان کے گھروں پہ جا رہے ہیں، توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، ان کی عورتوں کو تنگ کر رہے ہیں. یہ سارا ماحول جو ہے یہ پاکستان میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. اب پتہ ہمیں کیوں پنجابیوں کیوں لگ رہا ہے، پہلے ہوا تھا یہ نا بنگالیوں کے ساتھ. ہم کہتے ہیں بنگالی غدار ہیں.
फिर हुआ फाटा के लोगों के साथ यही जुल्म जो हमारे एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, उन्होंने कहा पठान पागल ने। फिर ही हुआ सिंध के साथ, ये सिंध भी चोर हैं। फिर बलोचों के साथ हुआ, उनका वो बलोच एंटी स्टेट है। अब पंजाबियों के साथ जो मुहब्बे वतन का सर्टिफिकेट जारी करता है, अब उनके साथ हो रहा है। अब हमें लग रहा है कि ये गलत हो रहा है। खान अब्दुल वली खान ने कहा था कि उससे किसी ने पूछा ना ये कब जुल्म खत्म होगा, उन्होंने कहा जब पंजाबियों के साथ होगा तब खत्म होगा। जब पंजाब खड़ा होगा हाँ, वो और रजिस्टर एंटी स्टेट एस्टेब्लिशमेंट के तौर पर खड़ा होगा। पंजाब नहीं खड़ा होगा। पंजाब को अगर खड़ा होने दें, आज ये फेयर फ्री कर दें, देखिए पंजाब रोड देगा सब कुछ। लेकिन इतना दबाए हुए, इतना प्रेशराइज किए हुए। पहले होता था कि सिर्फ ना आप सियासी पार्टियां, सियासी लीडर उनको इंतकामी इंतकाम को निशाना बनाते थे। नवाज शरीफ देख लें, पीपल्स पार्टी देख लें, या ये PLQ देख लें, जितने यूथ हो गए वो आपके सियासी कारकुनों को निशाना मत। यहाँ आजकल बन रहे हैं आपके बच्चे, आपकी औरतों को अंदर क्या कर रहे हैं, बेइज्जत कर रहे हैं, घरों में कर रहे हैं, घर तहस नहस कर रहे हैं। ये चीज़ें जो लोग अपने इससे डर गए हैं कि भाई ये कि मैं तो बतौर सियासी वर्कर में झेल लूँगा, लेकिन मेरे बच्चे, मेरे बीवी, मेरे बहन भाई, मेरे माँ, उनको तो कम अज़ कम ना करो। इस वजह से लोग अब घबराए हुए हैं। लोग घबराए हुए हैं और बहरहाल इलेक्शन का माहौल शफीक साहब के मुकॉल बनता नज़र नहीं आ रहा, और इस माहौल के बनने में जो है वो बहरहाल काफ़ी मुश्किलात हैं, काफ़ी मसाइल हैं, और इनका कहना है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम करे, करम करे और ऐसी सूरत ना हो। जो माशी मसाइल हैं इसके हल के लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसी जो है उसके ऊपर गौर किया जा रहा है, और यही एक बात है जिसके ऊपर सबका इत्तेफाक है। कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी जो है वो पीछे तैयार हो रही है और उसमें 2-3 साल के लिए इलेक्शन इल्तवा का शिकार हो सकते हैं। बहरहाल आते देखते हैं और 8 फरवरी तक क्या सूरत हाल बनती है।